बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टेस्ट स्पॉन्सर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, इस्लामियात का सिलसिला हमने शुरू किया है एमसीक्यूज का, और इस वक्त पार्ट नंबर 8 क्लास 4 के बुक को हमने शुरू किया है, इस्लामियात बुक को, और 8 नंबर पार्ट अपलोड कर लेते हैं। तो टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज का टॉपिक है हिजरत हबशा। दोस्तों, जब इस्लाम आहिस्ता आहिस्ता फैलता गया और मुसलमानों की तादाद बढ़ती गई, तो दूसरी तरफ कुरैशी मक्का जो कि इस्लाम के मुखालिफ थे, उनकी जुल्म और सितम भी बढ़ती गई, साथ साथ बढ़ती गई। तो कुछ मुसलमान ऐसे थे जो कि बहुत निहायत कमजोर थे, गरीब थे। कुछ मुसलमान तो ऐसे थे कि जो बहादुर थे, लेकिन चंद मुसलमान कमजोर थे। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको हुक्म दिया कि हिजरत करें हबशा की तरफ। उस वक़्त हबशा, जिसको आजकल एथोपिया कहते हैं, उसका बादशाह नजाशी बादशाह था, जिसका असल नाम था असमहा। उसका असल नाम असमहा था, बाद में वो मुसलमान हो गए थे। वो एक रहमदिल थे, रहमदिल बादशाह थे। इसलिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चंद मुसलमानों को, जिसमें उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उस काफिले के सरदार या लीडर जो थे वो उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु होते, और उसके साथ उसकी बीवी रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी शामिल थी। पहले हिजरत में 11 या 12 मर्द थे, कहीं 11 लिखा है, कहीं 12, और 4 खवातीन थे उसमें। और पहली हिजरत जो थी वो नबूवत के पांचवें साल हुई थी, 5वें साल नबूवत के, द 5th ईयर ऑफ नबूवत। और दूसरी हिजरत हबशा की तरफ, जिसमें 82 या 83 मर्द थे, 82 और 83, और 18 या 19 खवातीन थे उसमें। तो पहली हिजरत की तरफ चलते हैं। देखे क्वेश्चन नंबर 1, देखे 13 नंबर, पहली हिजरत। अल्लाह ताला की खातिर अपने दीन की हिफाजत के लिए घर बार छोड़ने को हिजरत कहते हैं। तो पहले 2 हिजरत ये हो गया, और तीसरी हिजरत जो थी वो मदीना की तरफ थी, जिसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद शामिल थे। 14 नंबर क्वेश्चन देखिए, मुसलमानों ने मक्का मुकरमा से पहले हिजरत की हबशा की तरफ। ऑप्शन बा करेक्ट है। और 15 नंबर क्वेश्चन देखिए 15, हबशा अरब के जुनूब में बहीर अहमर के दूसरे किनारे पर वाक़ है। अहम क्वेश्चन है। 16 नंबर, नबूवत के कितने साल बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन को हबशा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया? 5 साल। और 17 नंबर क्वेश्चन देखिए, हबशा के बादशाह को कहते थे नजाशी। हबशा के बादशाह को नजाशी कहा जाते थे, और नजाशी का असल नाम जो था असहमा। असहमा आलिफ करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं 19 नंबर क्वेश्चन को। 19, हबशा की पहली हिजरत में कितनी औरतें शामिल थी? खवातीन 4 उसमें शामिल थी, इसमें कोई शोभा नहीं। 12 नंबर क्वेश्चन देखिए, हबशा की पहली हिजरत में कितने मर्द शामिल थे? 12। इसमें इस तरह नहीं हो सकता कि आपको 11 दिया हो दूसरी जगह 12, क्योंकि इसमें इख्तिलाफ है। तो 12 दिया गया, इसमें 11 है ही नहीं, तो करेक्ट ऑप्शन इज 12। और क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, हबशा की पहली हिजरत की दौरान काफिले के अमीर हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। 22 नंबर क्वेश्चन, पहली हिजरत में मुसलमान हबशा में कितने अरसा रहे? 3 महीने। 3 महीने, ऑप्शन जी। दूसरी हिजरत की बात है तो दूसरे हिजरत देखे, दूसरी मर्तबा हिजरत नबूवत के 7वें साल हुई थी, 7।
اور 24 نمبر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جینا ناممکن بنا دیا گیا تھا مکہ مکرمہ میں. کوشچن نمبر 25 دیکھیے. 25 نمبر کوشچن ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عقیدے کی حفاظت کے لیے گھر بار چھوڑا، دین اور عقیدے. 26 نمبر کوشچن حبشہ کی دوسری ہجرت میں کتنے خواتین تھے؟ 19. کتاب میں 19 لکھے ہوئے تو 19 میں 20 کا لفظ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، آپشن با کریکٹ ہے. اور 27 نمبر کوشچن دیکھیں، حبشہ کی دوسری ہجرت میں کتنے مرد شامل تھے؟ 83. 82 کا بھی ذکر ہے کہیں کہیں پر. اور 28 نمبر کوشچن دیکھیں، مشرکین مکہ نے مسلمانوں کی دوسری دفعہ ہجرت کے بعد کتنے بندوں کو نجاشی کے پاس بھیجا تھا؟ 2 بندے تھے. اور وہ 2 بندے کون کون تھے دوستو؟ اس میں ایک عبداللہ بن ربیعہ شامل تھے اور دوسرا جو تھے عمر بن عاص. ان دونوں نے کافی تحفے تحائف لے کر گئے تھے نجاشی کے دربار میں اور ان کو بہت ورغلانے کی کوشش کی تھی، لیکن نجاشی نے کہا کہ جب تک میں مسلمانوں کی بات کو نہیں سنتا میں آپ کو آپ کے حوالے نہیں کر سکتا. لہذا مسلمانوں کو بلایا گیا. حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں شامل تھے. تو اس نے حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ نجاشی کے دربار میں سورہ مریم کی کچھ آیات تلاوت کی، جس سے نجاشی بہت متاثر ہوئے تھے اور مسلمانوں کے حق میں فیصلہ کیا تھا. کوشچن نمبر 29 ہے کہ کس صحابی نے نجاشی کو دوسری دفعہ ہجرت کے بعد مسلمانوں کی ترجمانی کی تھی؟ جعفر رضی اللہ تعالی عنہ. آپشن جی میں ہے. کوشچن نمبر 30 دیکھتے ہیں 30 نمبر کوشچن کو. حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نجاشی کے سامنے کس سورت، یہ انتہائی اہم کوشچن ہے، سورہ مریم کی. آپشن با ہے. اور کوشچن نمبر 31 تھے کہ 31 نجاشی کے سامنے جب حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ نے تلاوت کی تو اس نے قرآن مجید کے ساتھ دوسری کس مقدس کتاب کے بارے میں کہا کہ یہ دونوں ایک ہی چراغ کے نور ہے؟ چونکہ عیسائی تھی نجاشی تو انجیل. 32 نمبر کوشچن دیکھیے، حبشہ کے بادشاہ نے کب اسلام قبول کیا؟ 7 نبوی میں. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی شاب ابی طالب. قریش مکہ نے جب ہر قسم کے تکالیف مسلمانوں کو دیے تو پھر آخرکار ایک فیصلہ ہوا کہ قریشی مکہ جتنے بھی ان کے مسلمانوں کے ساتھ بائیکاٹ کریں. کیا کریں؟ بائیکاٹ. مسلمانوں نے شاب ابی طالب، ایک گھاٹی ہے 2 پہاڑوں کے درمیان، یہاں پر پناہ لی تھی. تو اس کو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا. لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو فار واچنگ.